हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं गौहर अली और आप देख रहे हैं जी न्यूज़ भारत। पैदा हुआ वसीम तो शैतान ने कहा, लो आज हम भी साहिबे औलाद हो गए। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपके सामने ऐमन रिजवी और आज बड़ी गुड न्यूज़ है जो मैं आपके साथ शेयर करने आई हूँ। जैसे कि आप तमाम लोग जानते हैं, एक आतंकी मुनाफिक आदमी जो अपने आप को वसीम रिजवी कहा करता था, फाइनली हमने उसकी बारात को पूरे सजाकर, बेगैरती से सजाकर, चप्पलों की माला पहनाकर उसको ऐसी तरह से जलील कर कर उसकी बारात को रुखसत कर दिया है। हमने उसकी बारात को दूसरे आतंकी जो नरभक्षी स्वरानंद है उसके गुफा में भेज दिया है। आपको याद होगा कि वसीम रिजवी जो अपने आप को मुसलमान कहा करता था और जो ये दावे करता था कि वो कलाम पाक को बदल डालेगा, वो नया कलाम पाक लेकर आएगा, वो कलाम पाक की आयतें चेंज कर डालेगा। और मैंने जब भी कहा था कि किसी के बाप में हिम्मत नहीं है कि कलाम पाक की आयतें तो बहुत दूर की बात जनाब, वो एक ज़ेर या ज़बर भी चेंज कर ले, क्योंकि अल्लाह ताला ने कलाम पाक की ज़िम्मेदारी खुद ली है। अल्लाह ताला ने ता क़यामत तक उसकी ज़िम्मेदारी ली है कि उसमें कोई चाह कर भी एक सिंगल वर्ड नहीं बदल सकता। कितने नमरूद आए, कितने शद्दाद आए, कितने फ़िरौन आए, कितने मूसाद वाले आए, इज़राइल ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, लेकिन हमारे कलाम पाक से एक नुक्ता इधर से उधर नहीं कर पाया। फिर ये कौन था जो आया और कह रहा था कि मैं कलाम पाक चेंज कर दूंगा? ये तमाम का तमाम ड्रामा था। ये किनकी एक ऐसी साजिश थी कि ये लोग चाह रहे थे कि किसी भी तरह हम हिंदू मुस्लिम में एक तरह का डिवाइड कर दें और हम मुसलमान बन के मैं ये दिखा दूं जो एक मुसलमानों में दो फ़िरक़े बताए जाते हैं, शिया सुन्नी, हालांकि दोनों एक ही होते हैं, दोनों का मज़हब भी लगभग एक होता है। हाँ, थोड़ा डिफरेंट तरीक़ा हो सकता है, वो इंसान के अक़ाइद पर मुनहसिर करता है, तो लेकिन इन्होंने उसी चीज़ को टारगेट करा कि हम शिया और सुन्नी में लड़ाई करवा देते हैं और कहते हैं देखो शिया और सुन्नी अलग हैं। उसी हरबे को इस्तेमाल करने के लिए आरएसएस ने अपनी एक गुफा में नाजायज़ औलाद पैदा करी जिसका नाम इन्होंने वसीम रिजवी रखा। कमाल की बात ये रही कि वसीम रिजवी को उत्तर प्रदेश, यानी जहाँ पर ठोक तंत्र चलता है, जहाँ पर आतंकवाद चलता है, जहाँ पर फेंटाकोला बाबा की सरकार है, वहाँ पर वक्फ बोर्ड का चेयरपर्सन बनाया गया। और ये बड़ा खुश था कि मैं मुसलमान काउंटेबल होता हूँ, लेकिन ये मुसलमान नहीं था। हालांकि जब इसने खुराफात भौंकनी शुरू करी तो इसकी फैमिली ने इसको लात मारी, इसकी दो बीवियां उसको छोड़कर चली गई, इसकी औलाद ने लात मार दी। अब क्योंकि इसको पता था कि मेरी ज़िंदगी मुसलमानों के कम्युनिटी में सेफ नहीं है, मैं कभी भी उस तरफ जा ही नहीं सकता, तो अपनी जान बचाने के लिए इस निगोड़े ने दूसरे आतंकवादी नरभक्षी स्वरानंद के पास जाकर पनाह ली, क्योंकि दोनों ही एक ही थाली के चट्टे पट्टे हैं। वो भी एक ऐसा सुअर है, नहीं बल्कि सुअरों के झुंड में ये चला गया, पूरा का पूरा ऐसा सुअरों का झुंड है जो लगातार इस्लाम को टारगेट करता है, कलाम पाक को टारगेट करता है, मज़हब को टारगेट करता है। लेकिन कमाल की बात यह है कि शिकार खुद यहाँ शिकार हो गया। जो बंदा इस्लाम को बदलने के लिए इतनी एड़ी चोटी का जोर लगा रहा था, पूरी उम्मीद ऐसे कर रहा था कि नहीं भाई जैसे कर गुजरेगा, जो बंदा पूरी खुराफाती भौंक रहा था वो खुद उस चीज़ को छोड़कर निकल गया। हाय अल्लाह, कितनी बेइज्जती है, बेइज्जती का जनाजा। मुझे मालूम है आप लोग कहेंगे लफ्ज़ बेइज्जती नहीं बेइज्जती होता है, लेकिन इस जाहिल के लिए बेइज्जती ही ठीक है। तो आज वसीम रिजवी फाइनली हिंदू हो गया है। वसीम रिजवी ने इस्लाम को छोड़ दिया है उसके बगौल, जबकि हम तो शुरू से कहते चले आ रहे हैं कि वो इस्लाम में था ही नहीं। मैं तो कितनी बार आपके सामने बोला, लाइव में कितनी बार बोला कि वसीम रिजवी तुझे जो भौंकना है तू भौंक, लेकिन हमारा नाम जो है वो वसीम रिजवी जो एक मुस्लिम नाम है वो हमें लौटा दे। और वसीम रिजवी ने मेरी इस बात को मानते हुए हमारा नाम हमें दे के नरभक्षी स्वरानंद का जाकर भाई बन गया। आप खुद सोचिए, जो जिस मज़हब में पैदा हुआ
وہ اس مذہب کا وفادار نہیں ہوا، یہاں پر لگاتار رائتیں پھیلاتا رہا، یہاں پر لگاتار نفرتیں بانٹتا رہا، تو کس طرح یقین کرا جائے کہ وسیم رضوی اب دوسرے مذہب میں چلا گیا ہے، وہاں پہ تیاگی جو بن گیا ہے، کیا وہاں پر جا کر ان کا وفادار ہوگا؟ جو اپنی ماں کا وفادار نہیں ہوا، جو اپنی کمیونٹی کا وفادار نہیں ہوا، جو اپنے باپ کا وفادار نہیں، اپنی بیوی کا وفادار نہیں، وہ کیا دوسرے مذہب کا وفادار ہوگا؟ دیکھتے جائیے، وہ وہاں پر بھی لات مار کر نکالا جائے گا، کیونکہ یہ دھرمی ہے ہی نہیں، یہ ادھرمی انسان تھا۔ اور آج تمام مسلمانوں کے لیے ہرش و الاس کا دن، یعنی بہت مبارک دن ہے، خوش ہونے کا دن ہے۔ حالانکہ آپ لوگوں کو لگے گا کہ نہیں، یہ خوش ہونے کا دن نہیں ہے، لیکن اگر وسیم رضوی کو دیکھا جائے، جس نے ہمارے مذہب کو ٹارگیٹ کر رکھا تھا، جو ہمارے اوپر لگاتار ایک طرح کا ٹارچرنگ کر رہا تھا، ٹارچرنگ بم تھا، جو لوگ یہ کہتے تھے وسیم رضوی تو تمہاری کمیونٹی کا ہے، دیکھو مسلمان ہے، دیکھو مسلمان ہو کے کلام پاک کو بولا، دیکھو مسلمان ہو کر یہ کہہ رہا ہے کہ کلام پاک کی آیتیں ایسی ہیں جو جہادی ہیں، جو آتنکواد کو بڑھاوا دیتی ہیں۔ مطلب لوگ اس کو پتہ نہیں کیا سمجھ رہے تھے، ڈاکٹر سمجھ رہے تھے، اسکالر سمجھ رہے تھے، سائنٹسٹ سمجھ رہے تھے، نامعلوم کیا کیا سمجھ رہے تھے، لیکن سمجھنے والے سارے کے سارے غفاؤ سے ہی پی ایچ ڈی کر کر آئے تھے۔ تو وسیم رضوی جب تیسری بار وقف بورڈ کا چیئر پرسن نہیں بن پایا، تو فائنلی اس نے وہی کام کرا جو یہ تھا، ہم تو پہلے ہی سے کہتے چلے آ رہے تھے، یہ ادھرمی غفاؤں کی ناجائز اولاد تھا، اور یہ ادھرمی غفاؤں میں واپس جا چکا ہے، اور وہاں پر جا کر اب یہ رائتا پھیلائے گا۔ ایک آتنکوادی نے دوسرے آتنکوادی کو بڑھ کر گلے لگایا ہے، یعنی نربھکشی سوارانند، آپ جانتے ہوں گے ڈاسنا مسوری کا یہ وہی الو کی شکل والا، چشمے والا ایک ایسا گینڈا ہے، ایک ایسا زعفرانی گینڈا تھا جو خود 12 سال کے بچے کو پانی پینے پر اتنی بری طرح ٹارچر کر کے اس نے اپنا آپ کو بہت بڑا راکشس ثابت کرنے کی کوشش کری تھی۔ یہ وہی گینڈا ہے نربھکشی سوارانند جو لگاتار اسلام کو ٹارگیٹ کرتا تھا، یہ وہی نربھکشی سوارانند ہے جو اتنا نربھکشی ہو گیا کہ اس کو بات کرنے کی تمیز نہیں رہی۔ پہلے اسلام کو ٹارگیٹ کرتا تھا تو اس کو کمین مشرا جیسا، یعنی کپل مشرا، بالکل صحیح پہچانا، دلی دنگے کا ماسٹر مائنڈ، دلی کا ایسا آتنکوادی جس نے دلی میں مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلی تھی، اس نے اس کو فنڈنگ کر کے دی۔ جب اس نے اسلام کو گالیاں دینی شروع کریں تو کمین مشرا نے 50 لاکھ کی فنڈنگ کر کے اس نربھکشی سوارانند کی جیبیں گلکیں بھری۔ اب نربھکشی سوارانند کو کیونکہ بھونکنے کا بخار ہے، اب یہ جب بھونکتا ہے تو سوچتا نہیں میں کس کے بارے میں بھونک رہا ہوں، تو یہ اتنا کھلا سانڈ ہو گیا، ایسا کھلا سانڈ ہو گیا کہ اس نے میری نان مسلم بہنوں کے بارے میں بھی بولتا ہے کہ مسلمانوں کو دیکھو، مسلمانوں کی لڑکیاں، مسلمانوں کی عورتیں چھاتی دبا کر جاتی ہیں، یعنی وہ باعزت طریقے سے رہتی ہیں، وہ حیا کے دائرے میں رہتی ہیں، اور ہمارے مذہب میں ہماری ہندو لڑکیاں چھاتی پھلا پھلا کر چلتی ہیں۔ مطلب اس کو تمیز نہیں کس کے بارے میں بکواس کر رہا ہے۔ اس کے بعد یہ یہی نہیں تھمتا، یہ کہتا ہے ہمارے نوجوان جن کو چھاتی پھلا کر چلنا چاہیے وہ چھاتی دبا کر بزدلوں کی طرح چلتے ہیں، جبکہ مسلمانوں کے نوجوان چھاتی سینہ پھلا پھلا کر چلتے ہیں اور وہ کسی سے ڈرتے نہیں ہیں۔ نربھکشی یہاں پر پھر نہیں رکا، اس کو لگا کہ جب وہ بھونکتا ہے تو لوگ اس کو سنتے ہیں، تو اس نے اپنی بھونکار کو اور زیادہ وسیع کرا اور بھونکتا ہے۔ نربھکشی کہتا ہے کہ جتنی بھی بی جے پی میں منتری بنتی ہیں، عورتیں، لڑکیاں جو بھی آتی ہیں، یہ تمام کی تمام دوسرے بڑے منتریوں کے پہلے بستر گرم کرتی ہیں، پھر ان کو کوئی پد ملتا ہے۔ تو یہ میں نے نہیں بولا، یہ نربھکشی سوارانند نے اپنی ہی کمیونٹی کے لیے بولا، لیکن کمال ہے بھائی ان کی کمیونٹی پہ سب چپ رہے، کچھ نہیں بولے۔ حالانکہ ہمارے بارے میں اس نے بولا تو ہم نے دیکھیے اس کے ساتھ کیا معاملہ کرا، ہم نے اس کے ایسی جگہ سے لات ماری کہ آج یہ ہمارے مذہب کو چھوڑ کر ہمارا نام واپس کر یہاں سے جا چکا، اور انشاءاللہ جہنم کا ایندھن بنے گا۔ اور جو یہ چاہتا تھا، نفرتیں بانٹنا چاہتا تھا، تو ایک آتنکوادی کا دوسرے آتنکوادی کے ساتھ ملن بہت دھوم دھام سے ہوا، ڈاسنا مسوری میں ہوا، اور تمام دنیا نے دیکھا، اور تمام دنیا کے مسلمان جتنے بھی ایمان کامل والے ہیں وہ بڑے خوش ہیں کہ آج ہمارا مذہب ایک ایسے آتنکی سے، ایک ایسے نربھکشی سے، ایک ایسے دوغلے انسان سے پاک صاف ہو گیا جو
पूरा का पूरा इस्लाम की ओढ़नी ओढ़ कर इस्लाम पे नहीं था, एक पूरा का पूरा यजीदी सोच वाला था, एक यहूदी सोच वाला था जो इस्लाम को सेंध लगा रहा था, आज वो इस्लाम से बर्खास्त हो गया। तो तमाम कम्युनिटी के लिए बहुत खुशी की बात है, तमाम मेरे शिया हजरात के लिए, मेरे सुन्नी हजरात के लिए, तमाम उन लोगों के लिए, तमाम उन भारतीयों के लिए जो वाकई इंसानियत की बात करते हैं, तमाम उन भारतीयों के लिए जो वाकई यहाँ की एकता और अखंडता की बात करते हैं। आज उनके लिए बहुत ज़बरदस्त गुड न्यूज़ है कि वसीम रिजवी हमारा नाम हमें लौटाकर गुफाओं की औलाद गुफाओं में वापस जा चुका है, जहां वो एक आतंकी के साथ मिलकर फिर गदर पीटेगा और वहां से भी वो लात खाएगा। यानी नरभक्षी स्वरानंद के साथ जाके उसने अपनी टीम मजबूत करी है। अब 2 सुअरों का झुंड बोलकर जब 2 सुअरों का झुंड जमा होगा और जब वो बोलेगा तो आप देखिए कितनी नफरतें फैलाएगा। अब ये उत्तर प्रदेश की सरकार पर डिपेंड करता है, उत्तर प्रदेश की जनता पर डिपेंड करता है, खासकर डासना मसूरी की जनता पर डिपेंड करता है कि इन दोनों बेलगाम घोड़ों को जो सिर्फ नफरती आतंकी हैं, इनको किस तरह मज़ा चखाया जा सकता है। इनको मज़ा चखाएं, इनको डासना मसूरी से ऐसी ऐसी जगह से लात मारें कि ये वहां पर न नजर आकर किसी ऐसी गुफा में मूत्रो कोला पीते हुए नजर आएं और ऐसी जगह चले जाएं जहां पर ना ये दीन की बात करें, ना दुनिया की बात करें, ना हिंदू मजहब की बात करें, ना ये भारत के माहौल को खराब करने की बात करें। तो बस यही है कि मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, मुद्दई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। आज इस्लाम की लाज हमें मिल गई, आज इस्लाम की लाज रह गई और वसीम रिजवी गू खाकर इस्लाम से खारिज हो गया और आज इसने खुद कह दिया कि नहीं, मैं इस्लाम के अंदर दाखिल नहीं हूँ। ये एक त्यागी मज़हब में चला गया है और इसने अपना धर्म परिवर्तन कर लिया है और ये एक ऐसा धर्म परिवर्तन है जहाँ हम और हमारा समाज बहुत ज़्यादा खुश है कि खस कम जहाँ पाके एक ऐसी गंदगी हमारे मज़हब से साफ़ हुई कि जिसने हमारी ज़िंदगियाँ हराम कर रखी थी, हमारा नाम चुरा कर हमें बदनाम कर रहा था और आज ये हमारे मज़हब से दफ़ा होकर दूसरे मज़हब में जाकर रायता फैलाएगा। आप इंतज़ार करिए कि उस मज़हब से भी इसको कितनी जल्दी लाते पड़ती हैं। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। लाइव अच्छा लगता है तो आप तमाम लोग इसको शेयर करें, मेरी आवाज़ को बुलंद करें। आज बहुत खुश हूँ मैं क्योंकि वसीम रिजवी पर सबसे ज़्यादा अगर लाइव बनाए और रिपोर्टिंग करी, इंटरव्यूज़ दिए तो वो मैंने करे और इसको मैंने छठी का दूध ऐसा याद दिलाया कि ये हमारा नाम वापस करके गुफा में वापस जा चुका है। शुक्रिया आप तमाम लोगों का कि बेवक्त मेरे साथ जुड़े। शुक्रिया MD गुड्डू साहब, शुक्रिया मोहम्मद मेहरबान साहब, शुक्रिया तमाम लोग जो इस वक्त मेरे साथ जुड़े हुए हैं कि आप लोग इस वक्त मेरे लाइव पर आए। आप तमाम लोगों का शुक्रिया। ज़िंदगी रही, फिर मुलाकात।